IMF वफ्द का दौरा पाकिस्तान मुकम्मल, बजट मुज़ाकरात जारी रखने का ऐलान। अगला जायजा इजलास रवा साल की दूसरी शशमाही में होगा। IMF के मुताबिक बजट तजावीज़, इक़्तिसादी पॉलिसी और इस्लाहात से मुतालिक पाकिस्तान के साथ तामीरी मुज़ाकरात हुए। तवानाई के शोबे में इस्लाहात का जायजा लिया गया। बजट तजावीज़ पर बातचीत आइंदा दिनों में भी जारी रहेगी। IMF एलामिये में कहा गया, सख्त मॉनिटरी पॉलिसी बरकरार रखने को तरजीह करार दिया गया है। इक़्तिसादी पायदारी को बेहतर बनाया जाए और तवानाई के शोबे में लागत कम की जाए। पाकिस्तानी हुकाम ने मालियाती इस्तेहकाम से मुताल्लिक़ अज़्म को दोहराया। सलामती कौंसिल में पाकिस्तानी कौंसलर साइमा सलीम ने भारत का असल चेहरा बेनकाब कर दिया। कहा, भारत को पहलगाम हमले पर पाकिस्तान की तहकीकात की पेशकश को कबूल करना चाहिए था। पाकिस्तान का पानी रोकने की कोशिश की गई। पानी जंग का हथियार नहीं है। पाकिस्तान की इंसदादी दहशतगर्दी की कोशिशें आलमी सतह पर तस्लीम शुदा हैं। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए आलमी शराकतदारों के साथ ताउन जारी रखेंगे। भारत मुसलसल दहशतगर्द गिरोहों को माली और अमली मदद फ्राहम कर रहा है। खुजदार में स्कूल बस पर हमले में मासूम बच्चों की जानें गईं। भारत मसला कश्मीर के पुरअमन हल के लिए बामायनी मुज़ाकरात का आगाज़ करे। अमेरिकी सदर का गैर मुल्की स्मार्टफोन्स पर टैरिफ लगाने का ऐलान। सिर्फ एप्पल नहीं, हर कंपनी पर टैक्स लगेगा जो बैरून मुल्क मोबाइल बनाएगी। जून के आखिर तक तमाम गैर मुल्की साख्ता स्मार्टफोन्स पर टैरिफ नाफिज कर दिया जाएगा। फैसला सनत को अमेरिका वापस लाने के लिए किया गया। ट्रंप का यूरोपीय यूनियन पर 50% टैरिफ आयद करने का फैसला। ट्रंप का यूरोपीय ममालिक पर अमेरिकी गाड़ियों तक बेहतर रसाई न देने का इल्ज़ाम। कहा, यूरोपीय यूनियन से ट्रेड डील नहीं कर रहे और ना चाहते हैं। यूरोपीय कंपनियां अमेरिका में फैक्ट्रियां लगाएं तो टैक्स में तब्दीली हो सकती है। अमेरिकी सदर ने जोहरी तवानाई के बाद पहले एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर भी दस्तखत कर दिए। पाकिस्तान ने भारत की स्टेट स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी की तफसीलात दुनिया के सामने पेश कर दी। भारत 20 साल से रियासती दहशतगर्दी की पॉलिसी जारी रखे हुए है। खुजदार हमले में फितनल हिंदुस्तान मुलविस है। हमला भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ की सरपरस्ती में हुआ। हमारा हमसाया बलूचिस्तान में बदअमनी फैलाना चाहता है। खित्ते में अमन को सबोताज कर रहा है। दहशतगर्दों को फंड्स फ्राहम करता है। गिरफ्तार दहशतगर्दों ने भारतीय पुष्तपनाही का इतराफ़ किया। हम दुनिया को बता रहे हैं, भारत खित्ते में दहशतगर्दी का मरकज़ है। जब हम भारत को जवाब दे सकते हैं तो क्या इन दहशतगर्दों को नहीं संभाल सकते। DGI-SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज़ ब्रीफिंग। कहा, दहशतगर्दों को बलूचिस्तान की तरक्की हज़म नहीं हो रही। फितनल हिंदुस्तान का ताल्लुक बलूचिस्तान से नहीं, सिर्फ भारतीय आकाओं से है। बलोच हमारे भाई और दिल का टुकड़ा है। ये बलोचों की जंग नहीं, ये भारत की प्रॉक्सीज है। माहिर रंग बलोच दहशतगर्दों की प्रॉक्सी है। इसका चेहरा दुनिया के सामने आ गया। आइंदा माली साल का बजट पेश करने की तारीख में तब्दीली। बजट ईद के बाद 10 जून को पेश किया जाएगा। इससे पहले 2 जून को बजट पेश करने की तैयारी की गई थी। रवा माली साल का कौमी इक्तिसादी सर्वे 9 जून को जारी किया जाएगा। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक IMF से बजट मुज़ाकरात फाइनल नहीं हो सके। वज़ीर आज़म ने मुआशरी टीम को फौरी तौर पर तलब कर लिया। IMF के साथ बजट अहदाफ तय करने के लिए मज़ीद वक्त दरकार है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और बिलाल बिन साकिब के डिजिटल मईशत पर आला सतह मुलाकात। नौजवानों को ब्लॉकचेन, क्रिप्टो और मसनूई ज़हानत के जरिए बाइख्तियार बनाने का अज़्म। पाकिस्तान का इजाफी बिजली ज़ख़ीरा बिटकॉइन माइनिंग और AI डेटा सेंटर्स के लिए मुख्तस करने का फैसला। पाकिस्तान में नौजवानों को डिजिटल लीडर्स बनाने के लिए जामे कौमी हिकमत अमली तरतीब। नौजवानों और स्टार्टअप्स को ब्लॉकचेन हल तैयार करने के लिए सहूलत फ्राहम की जाएगी। CEO पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल बिलाल बिन साकिब ने कहा, पाकिस्तान की ब्लॉकचेन और क्रिप्टो पॉलिसी आलमी प्लेटफॉर्म पर अपनी जगह बना रही है। बिलाल बिन साकिब ने आलमी सतह पर क्रिप्टो और ब्लॉकचेन में पाकिस्तान की पेशरफ्त से आगाह किया।
پرائیویٹ حج آپریٹرز کے لیے اب کوئی کوٹا نہیں آ رہا. پرائیویٹ حج آپریٹرز کے تحت 50% کا کوٹا استعمال نہیں ہو سکا. نجی شعبے نے عازمین حج کے لیے بر وقت اقدامات نہیں کیے. ڈیڈ لائن بڑھانے کے باوجود پرائیویٹ ٹور آپریٹرز نے صرف 10,000 مزید عازمین کی رقم جمع کرائی. پرائیویٹ حج اسکیم کے تحت 25,698 عازمین فریضہ حج ادا کر سکیں گے. چند لوگوں کی کوتاہی کی وجہ سے بہت سے پاکستانی حج سے محروم رہ گئے. غفلت برتنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی. وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف کی نیوز کانفرنس. ایران اور امریکہ کے درمیان روم میں جوہری مذاکرات کا 5واں دور ختم. امریکی حکام کے مطابق مذاکرات تعمیری رہے. فریقین نے آئندہ بھی ملاقات پر اتفاق کیا. بات چیت میں پیش رفت ہوئی. دونوں ممالک کو مزید کام کرنے کی ضرورت ہے. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا کہنا ہے بات چیت مثبت انداز میں چل رہی ہے. امریکہ ایران کا موقف اچھی طرح سمجھ چکا ہے. مذاکرات میں ایران کی پوزیشن بڑی واضح ہے. اب بزدل جو ہمارا دشمن ہے وہ بزدل ہے. سافٹ ٹارگٹس کی طرف پہلے بھی اس نے وار کی, ہمارے معصوم بچوں کو مارا ہے. اب معصوم بچوں کو مارا ہے تو یہ جو پاکٹس کے اندر لوگ ہیں ان کو ہم 150 آج ISP نے بتایا 150 آپریشن ڈیلی کر رہے ہیں. ہم گھس کے ماریں گے. مجھے لگتا ہے کہ ہمارے فیلڈ مارشل کی بدولت, ناصر منیر صاحب کی بدولت ہی انڈیا کی بھی جان چھوٹے گی مودی سے, کہ اس کو شکست ہوگی. ٹھیک ہے, بھارت ایک بزدل دشمن ہے, معصوم بچوں کو مارتا ہے, اب اسے گھر میں گھس کر ماریں گے. فیلڈ مارشل عاصم منیر کے ہوتے ہوئے بھارت کی بھی مودی سے جان چھوٹ جائے گی. سینیٹر فیصل وابڈا کی پروگرام ٹونائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو. کہا بانی PTI 3 بار سپاہ سالار کے خلاف فاش غلطی کر چکے ہیں. PTI MQM 2 بن چکی ہے. عید کے بعد تحریک انصاف میں عہدے تبدیل ہوں گے. وزیر مملکت برائے قانون بیرسٹر عقیل ملک نے کہا بانی 24 گھنٹے اپنے بیان پر قائم نہیں رہتے. انہیں اب یہ سمجھ لینا چاہیے مذاکرات سے سیاستدانوں سے ہی ہوں گے. اگر کچھ چھپانا نہیں ہے تو پولیگرافک ٹیسٹ کیوں نہیں کراتے. پاک بھارت قومی سلامتی کے مشیروں کی ملاقات سعودی عرب میں ہونے کا امکان. غزہ میں جس امداد کی اجازت دی گئی وہ آٹے میں نمک کے برابر ہے. فلسطینیوں کو بھوکا اور بنیادی ضروریات سے محروم کیا جا رہا ہے. غزہ میں خوراک, طبی امداد پہنچانے کی محدود کوششیں جاری ہیں. امداد کا تیزی سے داخلہ نہ ہوا تو مزید اموات ہوں گی. اسرائیلی کارروائیاں تباہ کن ہیں. ہلاکتیں اور تباہی ناقابل برداشت ہے. غزہ کا 80% علاقہ فلسطینیوں کے لیے نوگو زون بن چکا. فلسطینیوں پر ظلم پر دنیا خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے. سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ انتونیو گوتریس کی غزہ کی صورتحال اسرائیل پر تنقید. صہیونی دہشت گردوں کے اہل غزہ پر وحشیانہ حملے جاری. 24 گھنٹے میں مزید 60 فلسطینی شہید, درجنوں زخمی ہو گئے. شہادتوں کی مجموعی تعداد 53,800 سے زائد ہو گئی. فرانس, برطانیہ اور کینیڈا کی فلسطینیوں کی حمایت. اہل غزہ پر اسرائیلی بربریت کی مذمت. اسرائیلی وزیراعظم نتن یاہو بخلاہٹ کا شکار. کہا میکرون, کیئر سٹارمر اور مارک کارنے انسانیت سے عاری انسان ہے. ان کو انصاف اور انسانیت کی سمجھ نہیں آ رہی. یورپی رہنما حماس کی پروپیگنڈے سے دھوکہ کھا گئے.